बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, आज के इस व्लॉग में मैं दो चीज़ों पर बात करूंगी। एक ये कि कैसे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसके पड़ोसी मुल्क में एक इंतहाई हसास नौयत का और ख़तरनाक नौयत का स्क्रिप्ट लिखा जा रहा है, और भारत में होने वाले वाक़यात जो हैं वो किस तरीके से पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए हैं। इसके अलावा दूसरा जो अहम टॉपिक होगा वो दौरा कतर होगा, जो कि इंतहाई अहमियत का हामिल है। ये दौरा पहले भी शेड्यूल था, मुलतवी हुआ, क्यों मुलतवी हुआ, और अब ये दौरा जो हो रहा है इसकी सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान के सफारती महाज पर इसकी बहुत अहमियत है। इस अहमियत पर भी हम बात करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि जो पाकिस्तान के पड़ोसी मुल्क यानी भारत में जो पाकिस्तान के खिलाफ स्क्रिप्ट लिखा जा रहा है उसके हवाले से ये दौरा भी इंतहाई अहमियत का हामिल है, यानी इसकी कड़ियाँ इस दौरे के साथ भी जुड़ती हैं। कैसे, ये आपको मेरी पूरी वीडियो देखने के बाद पता चल जाएगा कि पाकिस्तान की अस्करी और सिविल जो हुकूमत है वो किस तरीके से इन सब चीज़ों से आगाह है। सबसे पहले बात करते हैं हम भारत की। जी हाँ व्यूअर्स, इस पे बात करने से पहले कि भारत में जो कुछ हो रहा है, मैं आपको ये बताऊं कि स्टेट अफेयर्स जो होते हैं वो कभी कभी इतनी खौफनाक सूरत हाल इख्तियार कर जाते हैं कि अपने मुल्क के मफादात के लिए ही हुकूमतें गिराई जाती हैं, लोगों का कत्ल किया जाता है, लोगों को फांसी चढ़ाया जाता है। जैसे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई थी, ये भी एक ऐसा ही स्टेट अफेयर था जिसमें कौमी मफादात का कहा जाता है कि तहफ़्फ़ुज़ किया गया था। इसके अलावा वो हुकूमतें अपने ही लोगों को मरवाती हैं, अपने ही मुल्क पर हमलों में मुलव्विस पाई जाती हैं। ये तमाम स्टेट अफेयर्स जो हैं वो दुनिया भर में इस तरह की खौफनाक सूरत हाल लेते हैं, और ये होते आए हैं और हो रहे हैं। भारत में यानी हमारे पड़ोसी मुल्क में इस किस्म का जो चीज़ें हैं वो कैसे पाकिस्तान के साथ लिंक करती हैं, तो मैं आपको बताती जाऊँ कि भारत में इस वक्त सब जानते हैं कि किस तरह से वो दाखिली इंतशार का शिकार है। अलहदगी की कई तहरीक वहाँ पे चल रही हैं। मोदी सरकार अपने ही 40 फौजियों को जो है वो कत्ल करवा देती है और फिर उसका मलबा मुजाहिदीन और पाकिस्तान पर डाल देती है, और सिर्फ इलेक्शन जीतने के लिए। जी हाँ, पिछले दिनों जो है वो भारतीय जो सहाफ़ी हैं उसके व्हाट्सएप की इंफॉर्मेशन जो लीक आउट हुई, तो दुनिया भर ने देख लिया कि कैसे मोदी सरकार ने इलेक्शन जीतने के लिए अपने ही लोगों को मरवाया। और जो हुकूमत अपने लोगों को मरवा सकती है, कत्ल करवा सकती है, वो क्या कुछ नहीं कर सकती। इस वक्त भारत में दिल्ली समेत उसकी 4 रियासतों में जो है वो रिट ऑफ स्टेट नाम की अमली तौर पर कोई चीज़ नहीं है। कहने को बज़ाहिर ये किसानों का मामूली एहतजाज है, लेकिन ये एहतजाज बड़े ही नाजुक मराहिल से बड़े ही खौफनाक मराहिल में दाखिल हो चुका है, और भारत सरकार को अब इसके लिए कोई जाए पनाह नहीं मिल रही। तो कभी वो इस मुदाखलत को चीनी और कभी पाकिस्तानी रंग देने की कोशिश करता है, उसको मुदाखलत का रंग देकर। अभी जो हालिया वाक़या है, ये भारत में जो इस्राइली सफारतखाने के करीब धमाका हुआ, ये धमाका कहने को बड़ी ही मामूली नौयत का धमाका था, लेकिन एज़ यूजुअल इसके पीछे मोदी सरकार के अपने अज़ाइम और मोदी सरकार की वो स्टेट अफेयर जो मैंने इनिशियली आपसे बात की वो पोशीदा हैं। कैसे, ये आपको मैं बताती हूँ। ये धमाका इस्राइली सफारतखाने के करीब होने वाला ये धमाका एकदम से मगरबी मीडिया में खलबली मच जाना, तमाम मीडिया का जो है वो भारत पे फोकस हो जाना, मोदी सरकार यही चाहती थी। जी हाँ जनाब, इतना मामूली धमाका ये हुआ है कि जिसमें कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। धमाके की तस्दीक ज़रूर हुई है, लेकिन जानी नुकसान कोई नहीं हुआ। और दूसरी अहम बात यह है कि धमाका उस वक्त हुआ जब इसराइल और भारत अपने 29 साल ताल्लुकात का जश्न मना रहे थे। ऐसे वक्त में ये जो है वो धमाका करवाया गया है। अगर तो इस धमाके में कलगन तंजीमें होती, पाकिस्तान, अफगानिस्तान या फिर चीन कुछ भी इन्वॉल्व होता, तो यकीनन ये एक मरबूत और जामे हिकमत अमली के तहत होता और इसमें नुकसानात भी होते, नुकसान ज़रूर होता, लेकिन नहीं हुआ। बहुत ही मामूली, क्या जानी नुकसान बिल्कुल भी नहीं हुआ। लेकिन मोदी सरकार जो ये चाहते थे कि इसराइल और अमेरिका फ़ौरन से इसकी मदद को लपकें, इस तरफ उनकी तवज्जो हो, तो वो हासिल करने में कामयाब हो गए हैं। हम ऑलरेडी जानते हैं कि ख़त्ते में अमेरिका भारत को सपोर्ट करता है चीन के ख़िलाफ़, तो यही वजह है कि मोदी सरकार एक बार फिर ये तवज्जो हासिल करना चाहता है। और इसराइल जो कि अमेरिका का इत्तेहादी है, प्रॉक्सी है, दोनों का इत्तेहाद किसी ढकी छुपी बात नहीं है, तो उसके सिफारतखाने पर के करीब हमला या धमाका करवा कर इनकी सिंपैथीज, इनके साथ दिफाई सामान के मुआहदे, इनकी मदद चीन और पाकिस्तान के खिलाफ
حاصل کرنا مودی سرکار کے لیے بہت ضروری ہے، اور اپنے ملک کے اندرونی مسائل سے جو ہے وہ ایک طرح سے نظر ہٹانے کا بھی بہت ہی اچھا ایجنڈا ہے جو اس وقت اس کے اندر انتشار چل رہا ہے، جو اس کے اندر تحریک چل رہی ہیں۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہے کہ ایسی صورتحال میں جب مودی سرکار جو ہے وہ پاکستان اور چین کو دونوں کو بیک وقت ٹف ٹائم دینے کے لیے ان طاقتوں کو للکار رہا ہے، پاکستان کی سول اور اس کے علاوہ عسکری قوتیں کیا کر رہی ہیں؟ تو جناب پاکستان کی عسکری اور سول حکومتیں جو ہیں وہ بڑی ہی تندہی اور خاموشی سے اپنے آپ کو مضبوط کرنے میں لگی ہوئی ہیں۔ پچھلے دنوں ہی ہم نے دیکھا کہ ہمارا ٹرکی کے ساتھ بھی دفاعی سازوسامان کا جو ایک معاہدہ تھا وہ اپنے پائے تکمیل کو پہنچا۔ 4 بحری بیڑے ہم ٹرکی کی تعاون سے بنانے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کل ہی کی خبر ہے کہ چین نے بھی جو ہے کوئی ایک بحری بیڑا جو ہے وہ جدید نوعیت کا لانچ کیا ہے پاکستان کے لیے، یہ بھی ایک نیوز ہے۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ نیوز ہے آرمی چیف کا دورہ قطر۔ جی ہاں، آرمی چیف نے جو ہے وہ قطر میں امیر شیخ تمیم بن حماد الثانی سے ملاقات کی ہے۔ قطر کے امیر شیخ تمیم بن حماد الثانی سے یہ ملاقات بڑی پہلے سے شیڈیول تھی، یہ ملتوی ہوئی اور اب جا کے یہ دورہ ہوا ہے۔ اس کی ملتوی ہونے کی وجہ بھی میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گی، لیکن یہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ وزٹ انتہائی امپورٹنٹ ہے۔ یہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ یہ ہمارے خطے میں اور ہماری جو سفارتی تعلقات ہیں اس میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اب پاکستان نے سعودی عرب اور یو اے ای کے اگینسٹ اپنے اتحادیوں کو مضبوط کرنا اور اپنے اسٹریٹجک پارٹنر چننا شروع کر دیا ہے، اور یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کہ آپ قطر جا رہے ہیں۔ ہم قطر کے ساتھ اپنے جو ہے وہ عسکری تعلقات کو مزید مضبوط کر رہے ہیں۔ یہاں میں قطر کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں ان کے بیک گراؤنڈ کے حوالے سے بتاؤں کہ ٹرکی اور قطر دونوں بہت قریب ہیں۔ ترکی کا اور امریکہ کا ہوائی اڈہ بھی قطر میں موجود ہے، امریکہ بھی قطر کا اتحادی ہے۔ اس کے علاوہ ایران اور قطر کے بھی تعلقات بہت قریبی ہیں، تو آپ کو یہ سچویشن سمجھ میں آ رہی ہوگی کہ ایران، ترکی، قطر اور اب پاکستان بھی اس بلاک میں موجود ہے۔ اور پچھلے دنوں ہی یو اے ای اور سعودیہ نے قطر سے اپنے بارڈر کا وہ جو ایک معاملہ تھا تصفیہ اس کو کیا اور جو تعلقات تھے وہ نارملائز کیے۔ اس سے پہلے قطر پر یو اے ای اور سعودیہ کی جانب سے پابندیاں تھیں، زمینی، فضائی، بحری، اور ایسی سچویشن میں پاکستان نے جب یو اے ای اور سعودی عرب نے قطر پر پابندیاں لگائی ہوئی تھیں، پاکستان نے جو ہے وہ اس کی غذائی ضروریات کو پورا کیا، اور یہ وہ سپیس تھی جس کی وجہ سے قطر اور پاکستان بہت قریب آ گئے۔ ہمارا یہ وزٹ بہت پہلے سے شیڈیول تھا، نہ صرف آرمی چیف کا بلکہ پرائم منسٹر آف پاکستان کا بھی، لیکن سعودی عرب کی وجہ سے اور جو ہمارے تعلقات ہمارے برادرانہ مسلم ممالک کے ساتھ پچھلے دنوں کشیدہ رہے، اس کی وجہ سے یہ دورہ ملتوی ہوا۔ لیکن اب یہ دورہ ہو گیا ہے۔ میں آپ بتاؤں کہ پاکستان اور قطر کے جو درمیان تعلقات ہیں ان کا پس منظر کیوں قریب آتا جا رہا ہے، اس کی وجہ عسکری تعاون بھی ہے۔ جی ہاں، ہم اسٹریٹجیکلی اور خطے میں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں، عسکری تعاون مزید بڑھے گا۔ اس کے علاوہ قطر نے جو ہے وہ JF-17 کی خریداری میں بھی دلچسپی کا اظہار کیا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان اور قطر کی ملاقات میں بہت کچھ پوشیدہ ہے جو کہ پاکستانیوں کے لیے خوشخبری کا سبب بنے گا آنے والے دنوں میں۔ یہ چیزیں بھی آپ سامنے آ جائیں گی کیونکہ بہت جلد عمران خان صاحب بھی قطر کا دورہ کر رہے ہیں۔ لیکن جو چیز سب سے امپورٹنٹ یہاں پہ مٹیریلائز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ سعودی عرب کی وجہ سے جو یہ دورہ پہلے ہولڈ پہ تھا اب یہ مکمل ہو گیا ہے، اور بہت جلد ہمارے پرائم منسٹر بھی قطر کا دورہ کریں گے، اور ہم سفارتی تعلقات میں اب جو ہے وہ یو اے ای اور سعودی عرب کے مقابل قطر کو چوز کرنے جا رہے ہیں۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ کس طرح سعودی عرب اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب پلوں کے نیچے سے کافی پانی بہہ چکا ہے، یعنی ہم نے خطے میں اپنے اسٹریٹجک پارٹنرز اب چوز کر لیے ہیں، اب ان کے ساتھ حتمی جو تعلقات کی شکل ہے وہ دی جا رہی ہے۔ میری اس ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔